ब्रिगेडियर साहब, मुझे एक बात तो बताएं कि 2 दिन से गोदी मीडिया लेड बाय अर्नब गोस्वामी, गौरव आर्या, ये बड़ा चैं पैं कर रहे हैं, बहुत चैं पैं कर रहे हैं कि ऑपरेशन सिंदूर जो पॉज किया होता है उसको रिज्यूम कर दे। तो क्या इस सिनारियो में जब ईरान इंगेज है, वो अमेरिका और इज़राइल और इंडिया और अफ़गानिस्तान ये अपेरेंटली एक पेज पे हैं, ऑपरेशन सिंदूर रिज्यूम हो सकता है? देखें, दे कांट डेयर, अभी ये कुछ भी नहीं कर सके हैं, दे आर फार बिहाइंड अस। जो हमारे पास मल्टी डोमेन ऑपरेशन में तैयारी की हुई है, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस के हेडक्वार्टर में जो हमने एक नया सिस्टम बनाया है और जिसमें लैंड, एयर, साइबर वॉरफेयर, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जो हमने कंबाइन किए हैं, ड्रोन वॉरफेयर, रॉकेट, एक हमने एक नया ऑर्गेनाइजेशन बनाई है। वी कैन प्ले हेल्प विद देम। यकीन करें, अभी एयरफोर्स नहीं उड़ा सकते, अभी वो नहीं कर सके जो कहा, जो हमने कर लिया होगा। ये इनको अभी 2-3 साल लगेंगे सिर्फ उसकी तैयारी करने के लिए। इसलिए इस वक्त ये यही कर सकते हैं, प्रॉक्सी को यूज कर सकते हैं। ये तो बल्कि इजराइल की प्रॉक्सी बन गया इंडिया। और ये जाके देखे ना, 3 टेररिस्ट मुल्क मिल गए हैं। इंडिया जो टेररिज्म कर रहे हैं कश्मीर में और अपने अकलीतों के साथ, इजराइल गाजा में जो कर रहा है, और इधर अफगान तालिबान और ये जो फौजी इधर कर रहे हैं, ये तीनों टेररिस्ट का एक बड़ा खतरनाक टोका बना हुआ है। लेकिन दे कांट डेयर लुक टुवर्ड। हमने कॉन्टिजेंसी प्लानिंग जो अभी की हुई है, यकीन करें 50 से 60% हमने पहले किए, उससे ज़्यादा इनको नुकसान होगा। इकोनॉमिक लॉस, ईस्ट में जिनकी रिफाइनरीज हैं, ये दे विल बी सॉर्टेड आउट। और ये भी वो बात नहीं कि फौजियाँ पहले चढ़ाई करते हैं, पहले दे अभी ये सॉफ्टवेयर टारगेट अप होते हैं, मिसाइल्स, और 1-1 इंच एरिया हमारी रेंज में, इनका 1-1 इंच। अभी तो हमने सिर्फ फतेहबान और फतेह 2 फायर किया था, और साइबर वॉरफेयर हमने सारे ग्रेड उड़ा दिए थे। 80% 70% न्यू दिल्ली डार्क हो गया था। इनके चीफ आर्मी स्टाफ की पूरी मीटिंग हमने हैक कर ली थी। तो ये अभी कुछ नहीं कर सकते। मैं आपको बताऊं, ये सिर्फ गिदर पर कि हमने आवाम को ये डराने के लिए ये राम गुस्वानी और ये इनके तो पर मैं जाते नहीं हूँ, इतने मुझे रिंग करते हैं। आई से आई विल नेवर कम इन योर, दे डोंट डिजर्व। ये सवाए पाकिस्तान बैशिंग और क्या करते हैं। तो इसलिए इनको, और इनको शर्म भी नहीं आती है, इनको दुनिया के सामने इनको मार पड़ी है। फिर ये दे हैव द गट्स टू टॉक इट लाइक दिस। इमेजिन करें कि पाकिस्तान, वो इसलिए जब हमारे सिपहसालार खिलाफ है, इनको जूते दूसरे मारे, मुंह खड़ा किए इनका, आपके सामने इनका हाल हुआ है। कुछ अमेरिकन परेशान इस वजह से हैं कि हम तो इंडिया को समझते थे कि ये कि चाइना को कंटेन करने के लिए इसको इस्तेमाल करेंगे। ये तो इतने छोटे मुल्क पाकिस्तान को कंटेन नहीं कर सके, तो ये क्या करेंगे। इसलिए उन्होंने अब इनके से नजर हटा ली, आइसोलेट हो गया ना बिल्कुल दुनिया। अनीका, मुझे ये बताइएगा कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर में एक वर्ल्ड ऑर्डर आया, और वो था कि पोस्ट सेकेंड वर्ल्ड वॉर के नए मिडल ईस्ट में किंगडम्स बननी थी, मुमलिकतें बननी, अलाइंसेस बनने थे, सीटो, सेंटो, RCD, उसके बाद यूनाइटेड नेशंस, और फिर WHO और यूनेस्को, और ये यू नेम इट, ये सारे बने। लेकिन आज जब हम देखते हैं तो ये सब रिडंडेंट हो चुके हैं, दे आर ऑफ नो यूज़। आर वी कमिंग टू अ पॉइंट कि जहाँ पे ये सारी चीज़ें इंक्लूडिंग द यूनाइटेड नेशंस जो हैं रीविजिट होने वाले हैं, और इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, यानी उसकी बात तो एक मजाक है ना, कब से नेतन्याहू के अरेस्ट वारंट निकाल के बैठा हुआ है, तो वो हर जगह पे स्टेट प्रोटोकॉल ले रहा है जाके। आप ये देखा ना कि तालिबान को किसी मुल्क ने रिकग्नाइज़ नहीं किया, इंडिया के पास उनका फॉरेन मिनिस्टर जाके बैठा होता है हर वक्त, उसको स्टेट प्रोटोकॉल मिल रहा होता है। तो इसका मतलब है कि ये इदारे अब गैर फाल हो चुके हैं। तो आर वी फास्ट कमिंग टू एन एरिया के जहाँ पे अब नई चीज़ें बनने वाली हैं? और साहब, मैंने पहले भी अर्ज किया, रूल बेस्ड वर्ल्ड ऑर्डर कोलैप्स कर चुका है। कोलैप्स कर नहीं रहा, कोलैप्स कर चुका है। हम लोग एक केओस के एरा में जा रहे हैं, उस एरा में जहां माइट इज राइट है। इससे पहले भी माइट इज राइट ही रहा, लेकिन सिर्फ एक मुल्क, क्योंकि यूनिपोलर दुनिया थी, सिर्फ USA के पास ताकत थी, इसीलिए वो जो दिल करता था वो करता था। चाहे वो इराक वॉर हो, चाहे वो अफगान वॉर हो, चाहे वो वियतनाम के ऊपर वॉर हो, चाहे यू नेम इट, और US का जो दिल करता था वो करता था। लेकिन इस टाइम पर दुनिया यूनिपोलर से मल्टीपोलर की तरफ जा रही है। चाइना और रशिया 2 बड़ी ताकतें हैं, इसमें कोई शक की बात नहीं कि वो अभी डायरेक्ट किसी भी जंग में हिस्सा नहीं लेना चाहती हैं, until or unless they feel that it's inevitable to be a part of it.
اس ٹائم پر آپ یہ بھول جائیے کہ UN، آپ بھول جائیے کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، آپ بھول جائیے کہ انٹرنیشنل کرائمز کورٹ، کوئی بھی کورٹ کام کرے گی، کیونکہ اسرائیل نے سٹارٹ کیا غزہ کے اوپر اٹیک کرنا، تمام انٹرنیشنل ہیومینیٹیرین لاز کی وائلیشن کی، تمام انٹرنیشنل جو رولز ہیں ان کی وائلیشن کی، جنیوا کنونشن، ویانا کنونشن، یو نیم اٹ، کون سا ایسا قانون نہیں تھا جس کی وائلیشن نہیں کی ہو اسرائیل نے. ہسپتالوں کے اوپر آپ اٹیک نہیں کر سکتے، اسکولوں پہ آپ نہیں اٹیک کر سکتے. غزہ کے اندر سب سے زیادہ اسکولوں اور ہسپتالوں کو ٹارگٹ کیا گیا. ابھی ایران میں اٹیک کیا گیا تو یہاں اسکول کی بچیوں کو شہید کر دیا گیا، درجنوں سینکڑوں کی تعداد کے اندر بچیوں کو شہید کر دیا گیا. سو رول کدھر ہے، کس کے لیے ہے؟ صرف ان کے بڑی لیے ایک امپورٹنٹ میرے پاس بریکنگ نیوز ہے، اور یہ پرائم منسٹر شہباز شریف نے ٹویٹ کر دی ہے، جو میٹنگ آپ کہہ رہی تھی اس کے بعد کی، کہ گورنمنٹ اینڈ the people of Pakistan join the people of Iran in the hour of grief and sorrow and extend the most sincere condolences to the martyrdom of His Eminence Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Pakistan also expresses concern over violation of the norms and of international law. It is an age-old convention that the heads of state government should not be targeted. We pray for the departed soul. May Allah Almighty grant patience and strength to the Iranian people to bear this irreparable loss. Prime Minister of Pakistan, Anika. This is exactly جو اس سے پہلے بھی جو موپا کی طرف سے اسٹیٹمنٹ آئی تھی اس کے اندر بھی کنڈیمنیشن تھی، لیکن یہ خامنائی کی ڈیتھ کے بعد، ان کی شہادت کے بعد obviously سچویشن ذرا زیادہ گریو ہو گئی ہے، کیونکہ اب ایران کے پاس they have nothing to lose anymore. انہوں نے وہ چیز جو لوز کرنی تھی، جس کو بچانے کے لیے بیسکلی یہ ساری چیزیں ہو رہی تھی، کہ یہ جو رژیم چینج کی بات کر رہا تھا USA اینڈ اسرائیل بڑے عرصے سے، 1995 سے اسرائیل تو کہہ رہا نا they have nuclear weapons, they have nuclear weapons. nuclear weapons ہوتے تو کیا واقعی میں اس ٹائم پر اٹیک کر سکتے تھے؟ نارتھ کوریا کے اوپر نارتھ کوریا پہ کر کے دیکھیں نا ذرا. میں نارتھ کوریا کے اوپر اٹیک اس لیے نہیں کرتے بیکاز دے نو کہ وہاں واقعی میں نیوکلیئر جو اور وہ نارتھ کوریا والا ببلو جو ہے نا وہ ہل بھی جاتا ہے ذرا جلدی جلدی، وہ کچھ بھی کر دے گا. جی مبشر ایک دیکھیں، اس وقت جو وارڈ کی بات کریں، مسلمان ملکوں نے ایک ہی سروائیول ہے، گیٹ یونائٹڈ. 57 ملک ہیں، اتنے ریسورسز ہیں، اگر اس کے کولیکٹیو یوز کریں، چاہے وہ ایجوکیشن میں، وہ ہارڈ ویئر میں، فوج میں، بہت کچھ کر سکتے ہیں. دس از اے اسکول آف تھاٹ. اگر سوچیں گے تو تبھی سروائیول ہے، ورنہ اسرائیل مڈل ایسٹ کو ایک ایک کر کے ایسا رکھا جائے. آپ مجھے بڑی کوئکلی ایک بات بتائیں، میں آپ کو چلیں خبر دے دیتا ہوں، آپ نے اس کو ماننا ہے مان لیں، نہیں ماننا نہ مانیں. اس سال 3 مسلمان ملک جو ہیں صفحہ ہستی سے ڈیفرنٹ ہو جائیں گے، ان کی جغرافی بدل جائے گی. یمن ہے، عراق ہے اور سیریا ہے. اور اگلے 2 سالوں میں مزید آپ کی ممالک کی کنگڈمز اور جیو پولیٹیکل شیپ یہ دونوں بدلنے والی ہیں اگلے 2-3 سال میں. آپ سنبھال لیں مسلم امہ کو. That's what I'm saying کہ اس لیے اگر آپ یونائٹڈ ہوں گے تو بچیں گے. آپ یہ جس طرح کبوتر آنکھیں بند کر لیتا ہے نا، یہ مڈل ایسٹ کنٹری آنکھیں بند کیوں ہوئی ہیں؟ گریٹر ایسٹ میں آپ دیکھیں نا، کہاں سے نیل ریور سے لے کے ایسٹ میں اور ویسٹ جو گریٹ ریور جو ہے وہاں تک انہوں نے اپنا پورا ریڈ ایریا مارک کیا ہوا ہے. دس از آورس. اس میں سب شامل ہو رہے ہیں. کتنے پارٹ سعودی عرب کے ہیں، کتنا ایجپٹ ہے، کتنا جارڈن ہے، کتنا اور ممالک ہیں. So when you know it and then you're not uniting yourself, then what will happen to you? پیسہ سارا آپ کا باہر ہے، پورے مڈل ایسٹ کے اوپر امریکہ کا قبضہ ہے. آئی ریپیٹ، قبضہ ہے. یہ چوائس نہیں ہے، یہ پھنس گئے ہیں، لا کے بیٹھ گئے. پھر آپ کیسے کہتے ہیں ایران نے غلط کیا؟ پھر تو اس نے صحیح کیا. دیکھیں ایران نے نہیں غلط نہیں کیا بالکل. وہ اگر وہ جا رہے ہیں تو وہ ان کے بیسس پہ جا رہے ہیں، وہ ان ملکوں میں اٹیک نہیں کر رہے سویلین پہ.